अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कुछ देर आपके बीच हूँ और इंशाअल्लाह मैं आपको झेलाऊंगा नहीं, जिस तरीके से कुछ देर पहले माफ़ कीजिएगा कि झेल रहे थे। हाफिज़ कर्नाटकी साहब को बड़ी खुशी हो रही होगी कि एक नदवे का तालिब इल्म आपकी तर्जुमानी कर रहा है। दोस्तों, अभी परसों का एक प्रोग्राम था जिसमें मुबीन मुनव्वर साहब की सदारत थी और उनको आने में ताख़िर हो गई थी। वजह ये थी कि जो कुर्बानी के गाय ले जा रहे थे उसको पुलिसों ने पकड़ लिया। मैं यहीं से अपनी बात आपके सामने रखता हूँ, पाक समातों के हवाले करता हूँ। अगर अच्छा लगे तो चौथे मिसरे पर मैं एक एक शख्स की दुआएं चाहता हूँ कि मेरा रब है जैसा जो सबका पेट भरता है, मेरा रब है ऐसा जो सबका पेट भरता है। किस लिए फिर ये इंसान दर बदर भटकता है। चौथे मिसरे पर एक एक शख्स की मैं दाद चाहता हूँ कि मेरा रब है ऐसा जो सबका पेट भरता है। किस लिए फिर ये इंसान दर बदर भटकता है। लाख कोशिशें कर लो हमको तुम डराने की, मुस्तफा का शैदाई कब किसी से डरता है। मुस्तफा का शैदाई कब किसी से डरता है। और ये भी शेर आपके समातों के हवाले करता हूँ। ये मेरा शेर और केरला की वो हालत जो आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब के ज़रिए से, कि एक वो शख्स जो कल तक दूसरों का हेल्प किया करता था आज वो खुद मोहताज हो गई है। और यकीनन एक वो शख्स जो अकड़ करके चलता है, यानी जिसके अंदर तकब्बुर होती है, अल्लाह उसे एक ना एक दिन नीचा कर देते हैं। मैं ये शेर आपके हवाले करता हूँ। अगर मेरे बड़े भाई असद बस्तवी साहब, मेरी बहुत ख्वाहिश थी कि मैं कभी इनके साथ प्रोग्राम करूं, उनकी दुआएं चाहता हूं और मैं आपके समातों के हवाले करता हूं। मुलाजा फरमाएं कि मुस्तफा का शैदाई कब किसी से डरता है, आफियत इसी में आंधी संग झुक जाओ। अरे आफियत इसी में आंधी संग झुक जाओ। आफियत इसी में आंधी संग झुक जाओ। जो अकड़ के चलता है मुंह के बल वो गिरता है। जो अकड़ के रहता है मुंह के बल वो गिरता है। मुस्तफा का शैदाई कब किसी से डरता है। और मक्ते का शेर ये भी मुलाजा फरमाए कि है बहुत बड़ा अहमक इस जहां में अहमद, है बहुत बड़ा अहमक इस जहां में अहमद, है बहुत बड़ा अहमक इस जहां में अहमद।
سب سے زیادہ طاقتور خود کو جو سمجھتا ہے، سب سے زیادہ طاقتور خود کو جو سمجھتا ہے۔ دوستو بہت بہت شکریہ، لیکن ہر شاعر کو یہ گلہ رہتا ہے کہ اسٹیج پر جتنے بھی لوگ رہتے ہیں وہ داد دینے سے محروم ہو جاتے ہیں۔ میں آپ سے بالکل خصوص توجہ چاہتا ہوں کہ اگر آپ کی محبتیں مجھے مل جائے گی تو انشاءاللہ میں آگے بھی پروگرام کرتا رہوں گا اور جاتا رہوں گا۔ 4 مصرے اور میں آپ کے سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ ابھی ایک بات چلی، بات یہ تھی کہ مردوں کو جیل بھیج دیا جائے گا اور 3 سال تک وہ جیل میں رہے گا اور پوری ذمہ داری اس مرد کی ذمہ رہے گی۔ میں یہ 4 مصرے آپ کے پاک سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ پہلے گھر کی ذرا جائزہ لیجئے، پہلے گھر کی ذرا جائزہ لیجئے، بعد میں پھر کوئی تبصرہ کیجئے۔ ناظم صاحب، پہلے گھر کی ذرا جائزہ لیجئے، بعد میں پھر کوئی تبصرہ کیجئے۔ دوسروں پر اچھالے ہیں کیچڑ بہت، دوسروں پر اچھالے ہیں کیچڑ بہت، اپنے دامن کا خود فیصلہ کیجئے، اپنے دامن کا خود فیصلہ کیجئے۔ بہت بہت شکریہ دوستوں، 4 مصرے پڑھ کر کے میں اپنی جگہ لے لوں گا۔ سماعت فرمائیں، پڑھتا ہوں۔ نہ کرسی کی چاہت ہے، نہ سیاست سے محبت ہے۔ ہمیں یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ تم مسلمان نہیں ہو اس لیے کہ تم وندے ماترم نہیں کہتے ہو، ہمیں یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ تم مسلمان اس لیے نہیں ہو کہ تمہارے مدرسوں میں راشٹر گیت نہیں گایا جاتا ہے۔ میں آپ کے سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں، اگر میں نے صحیح ترجمانی کی ہے تو ایک ایک شخص کی دعائیں ملنی چاہیے کہ نہ کرسی کی چاہت ہے، نہ سیاست سے محبت ہے، ہمیں تو جان سے پیاری ہماری اپنی عزت ہے، ہمیں تو جان سے پیاری ہماری اپنی عزت ہے۔ سبق پھینکے ہوئے ہم دے شبکتی کا نہیں لیتے، سبق پھینکے ہوئے ہم دے شبکتی کا نہیں لیتے، نہ تم سے دی ہوئی ہم کو سند کی ہی ضرورت ہے، نہ تم سے دی ہوئی ہم کو سند کی ہی ضرورت ہے۔ السلام علیکم۔